हम लाते हैं टॉप न्यूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ। पैनामा लीग्स के बाद पैराडाइज लीग, शौकत अजीज का नाम शामिल। एंटार्क्टिक ट्रस्ट कायम करके बरमूडा से चलाए जाने का इंकशाफ। साबिक चेयरमैन NICL अयाज खान न्याजी भी रेडार में, 2010 में कंपनियां बनाएं। पैराडाइज लीग्स ने 1,34,00,000 दस्तावेजात मंजरे आम पर, 25,000 से जायद कंपनियों का इंकशाफ। मलिका एलिजबेथ, पतरी शहजादा, हम बिन जासिम, साबिक मलिका उर्दन नूर, गुलुकारा मैडोना के नाम भी शामिल। पैराडाइज लीग, अमरीकी वजीर खारजा रेक्स टिलरसन और वजीर तजारत विल्बर रॉस और ट्रंप के कई मशीर भी मंजर आम पर, तुर्क वजीर आजम अली बिन जिल्द्रम के दो बेटों का नाम भी शामिल। पेपर्स दुनिया के अमीर तरीन अफराद और कंपनियों के खुफिया असासों की मालूमात का 20% दस्तावेजात अपने मुस्तनद होने की गवाही खुद देती हैं, डायरेक्टर ICIJ का दावा। नून लीग में ग्रुप बंदी खत्म करने की कोशिश, नवाज शरीफ ने इस्लामाबाद में आज अहम इजलास बुला लिया। नैब केसेस और आइंदा इंतखाबात की हिकमत अमली भी तय करने का फैसला। असासा जात रेफरेंस में तलबी, चौधरी शुजात और परवेज इलाही का आज नैब लाहौर ऑफिस में पेश होने का फैसला। कानूनी माहरीन से मुशावरत मुकम्मल। शबाज शरीफ, अगर तुम समझ रहे हो कि तुम्हें NRO मिल जाएगा, गलत फहमी में ना रहना। सबको लेके मैं इस्लामाबाद पहुंचूंगा जिस दिन किसी ने NRO देने की कोशिश की किसी बड़े डाकू को। हो ही नहीं सकता NRO, नैब का नया कानून लाने या जजेस की मुद्दत मुलाजमत कम करने पर एहतजाज का ऐलान। इमरान खान की कौम से करप्ट रहनुमाओं के सोशल बॉयकॉट की अपील, कप्तान का उबाड़ों में जलसा, सरदारी पर खौफ तारी होने का दावा। आपके ऊपर झूठा पर्चा तो नहीं करवाएगा आज सरदारी, अगर आप मिले ही ना उसको। वैसे तो वो इतना मौत से डरता है, वो वैसे घर से बाहर नहीं निकलता। हर गाँव में हो जाऊंगा, हर जगह जाऊंगा, लेकिन मैंने जरदारी को अगले 5 साल सिंध के लोगों पर जुल्म नहीं करने देना। इंतखाबात में जियालों की फतह का दावा, इमरान सियासी सूझबूझ से आरी, तब्दीली की राह में बड़ी रुकावट। नवाज शरीफ को फायदा पहुंचाया, शरीफ खानदान इख्तलाफात का ड्रामा रचाकर VIP एहतसाब से बचना चाहता है। आसिफ जरदारी की तीरंदाजी, अब सिर्फ आवाम का NRO होगा और खान साहब को मुल्क से जाना पड़ेगा। एहतसाब कमीशन के ताले और खैबर बैंक स्कैंडल का क्या हुआ, मरियम औरंगजेब के सवालात। आदम शुमारी और मर्दम शुमारी की बजाय ऐसा लगता है कि आदम खोरी की गई है, ऐसा लगता है कि आदम खोरों ने मर्दम शुमारी की थी। ये है पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स। हम इस धांधली शुदा मर्दम शुमारी को नामंजूर करते हैं। मर्दम शुमारी नहीं, आदम खोरी हुई। 1.5 करोड़ आबादी कम करके 80 लाख वोटर्स लापता कर दिए गए। बुनियाद गलत है तो हल्का बंदियां कैसे दुरुस्त होंगी। फारूक सत्तार और वसीम अख्तर का कराची में धुआंधार खिताब। हमारे जो साहिब इख्तदार इस्लामाबाद में बैठे हैं उनको सोचना चाहिए इस बात पे, ये बहुत सीरियस इशू है। आप अपने सही नताइज ही नहीं देना चाहते, क्यों? आप रिव्यू करें अपने जो भी आपने डिसीजंस लिए हैं। ये मजाक नहीं हो रहा, तो सेंसस भी ठीक नहीं कर सकते तो फिर क्या कर सकते हो आप? हम खैबर पख्तूनख्वा के असेंबली भी इसमें शामिल समझते हैं।
قومی اتفاق کی رائے ہوگا تو خیبر پختونخوا اسمبلی سمیت تمام اسمبلیاں برخاست کر کے ایک ہی دن میں انتخابات کا انعقاد کریں۔ قبل از وقت انتخابات کے لیے اسمبلیاں تحلیل کی جائیں، تحریک انصاف کا نیا شوشہ، خیبر پختونخوا اسمبلی بھی توڑنے کی پیشکش، وفاقی حکومت متحدہ اور پیپلز پارٹی نے تجویز مسترد کر دی۔ اے این پی نے انتخابی اتحاد کا امکان مسترد کر دیا، تنہا الیکشن لڑنے کا اعلان۔ فاٹا کے خیبر پختونخوا میں انضمام کے لیے تمام سیاسی جماعتوں سے رابطہ کیا جائے گا، اسپن یار ولی کی پریس کانفرنس۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف پیپلز پارٹی سڑکوں پر، پنجاب اور سندھ میں احتجاج، جیالوں کی شہر شہر ریلیاں، حکومت مخالف نعرے۔ سپہ سالار سرکاری دورے پر ایران پہنچ گئے، جنرل قمر جاوید باجوہ عسکری اور سیاسی قیادت سے ملاقاتیں کریں گے۔ لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں سموگ اور دھند، فیصل آباد سے پنڈی بھٹیاں تک موٹر وے بند، کئی شاہراہوں پر حد نگاہ انتہائی کم، ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر۔ پنجاب میں شدید دھند، کراچی میں ٹرینوں کی آمد و رفت متاثر، روانگی میں کئی گھنٹے تاخیر سے مسافر خوار۔ بچوں کے ساتھ سامان لے کے بیٹھے، نہ کوئی بیٹھنے کی جگہ ہے، تھوڑا سا تو عوام کو بھی تو سکون دو نا، اتنا پیسہ ہم لوگ خرچ کرتے ہیں، کوئی سکون نہیں ہے۔ سعودی عرب کا کرپشن کے خلاف اعلان جنگ، 11 شہزادوں، سابق اور موجودہ وزراء سمیت 38 افراد گرفت میں آ گئے، سعودی فرما روا نے تحقیقات کے لیے کمیٹی بنا دی۔ شاہ عبداللطیف بھٹائی کے عرس کی تقریبات جاری، بھٹ شاہ میں محفل سما، ملا کھڑا اور گھڑ دوڑ کے مقابلے۔ پاکستان سپر لیگ ایڈیشن 3 کی تیاریاں، کراچی کے نیشنل سٹیڈیم کی مرمت اور تزئین و آرائش جاری، کام بر وقت مکمل ہوگا یا نہیں، ظہیر عباس فکر مند۔ بہت مشکل کام ہے 90 ڈیز میں تیار کرنا، لیکن یہ ہے کہ اگر ہو سکتا ہے ہو بھی جائے، لیکن کام جو ہوگا وہ اچھا نہیں ہو پائے گا۔ اور برطانیہ میں سالانہ بونفائر نائٹ، روایتی لباس پہنے افراد کا مچھلے اٹھا کر مارچ، زبردست آتش بازی۔ پینما لیگز کے بعد پیراڈائز لیگ، شوکت عزیز کا نام شامل، انٹارکٹک ٹرسٹ قائم کر کے برمودا سے چلائے جانے کا انکشاف، سابق چیئرمین این آئی سی ایل ایاز خان نیازی بھی ریڈار میں، 2010 میں کمپنیاں بنائیں۔ پیراڈائز لیگز میں 1,34,00,000 دستاویزات منظر عام پر، 25,000 سے زائد کمپنیوں کا انکشاف، ملکہ الیزابیتھ، پتری شہزادہ، ہم بن جاسم، سابق ملکہ اردن نور، گلوکارہ میڈونا کے نام بھی شامل۔ پیراڈائز لیگ، امریکی وزیر خارجہ ریکس ٹیلرسن اور وزیر تجارت ولبر راس اور ٹرمپ کے کئی مشیر بھی منظر عام پر، ترک وزیر اعظم علی بن جلدرم کے دو بیٹوں کا نام بھی شامل۔